बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप हजरात के सामने औरतों की नमाज के ताल्लुक से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ खवातीन हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, क्या बढ़े हुए नाखूनों के साथ औरत नमाज पढ़ सकती है, वज़ू कर सकती है, गुस्ल कर सकती है? क्या बढ़े हुए नाखूनों के साथ नमाज पढ़ने से नमाज हो जाएगी, वज़ू हो जाएगा, गुस्ल हो जाएगा या नहीं? शरीयत क्या कहती है? दूसरा मसला ये कि टीवी वाले कमरे में, एलसीडी वाले कमरे में या जानदार की तस्वीर वाले कमरे में नमाज पढ़ने से नमाज हो जाएगी या नहीं? शरीयत क्या कहती है इस मसले के बारे में? और तीसरा मसला ये कि मुसल्ले का कोना मोड़ना, नमाज से फारिग होके मुसल्ले का कोना मोड़ना, ये कैसा है? बहुत सारी खवातीन कहती है कि मुसल्ले का कोना मोड़ दो नमाज पढ़ के, वरना इस पे शैतान नमाज पढ़ेगा। क्या वाकई ही शैतान नमाज पढ़ता है? और क्या वाकई ही मुसल्ले का कोना मोड़ना शरीयत से साबित है? क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई ऐसा हुक्म दिया है या नहीं? क्या कहती है शरीयत इन तमाम मसाइल के बारे में? तो देखिए, आपको ये तमाम मसाइल फ़िक़ही ज़वाबित खोल के देखिए, उसमें मिल जाएंगे। इसी तरीके से आप जदीद फ़िक़ही मसाइल खोल के देखिए, उसमें मिल जाएंगे। बहिश्ती ज़ेवर खोल के देखिए, उसमें मिल जाएंगे। अग़लातुल अवाम खोल के देखिए, उसमें मिल जाएंगे। किताबुन नवाज़िल खोल के देखिए, उसमें मिल जाएंगे। फ़तावा दारुल उलूम देवबंद खोल के देखिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इमदादुल फ़तावा खोल के देखिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। फ़तावा महमूदिया खोल के देखिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। फ़तावा शामी खोल के देखिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। फ़तावा उस्मानी खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से रद्दुल मुख्तार खोल के देखें, दुर्र मुख्तार खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको ये मुसल्ला मोड़ने वाला जो अलमिया है, इसके बारे में बता देता हूँ। देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी ज़िंदगी में कहीं पर भी ये नहीं कहा कि शैतान नमाज पढ़ लेगा, मुसल्ले का कोना मोड़ दो, वरना शैतान नमाज पढ़ेगा। क्यों? इसलिए कि अगर शैतान नमाज पढ़ता, अगर शैतान सजदा कर लेता अल्लाह के हुक्म से, तो फिर वो शैतान ही क्यों बनता? और बिलफर्ज ऐसे बातिल अकीदे के साथ, जैसे कि इन औरतों का है ये बातिल अकीदा कि शैतान नमाज पढ़ लेगा, अगर बिलफर्ज इन बातिल अकीदों के साथ ऐसा 1% मान भी लिया जाए कि शैतान नमाज पढ़ लेगा, तो आपका तो कुछ नहीं जा रहा ना। शैतान अल्लाह के लिए नमाज पढ़ेगा ना, अल्लाह को सजदा करेगा। तो मैं और आप कौन होते हैं शैतान को अल्लाह से रोकने वाले? इसलिए ये बिल्कुल गलत बात है। गलातुल अवाम में हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसी औरतों को जाहिल करार दिया है, कहा है कि बदतरीन जाहिल है जो शरीयत में ऐसी बातों को पेश कर रही है जिसका वजूद ही नहीं है। लिहाजा मुसल्ले का कोना मोड़ना शरीयत से साबित नहीं है। अब दूसरे मसले की तरफ आ जाते हैं कि तस्वीर वाले, जानदार की तस्वीर वाले कमरे में, एलसीडी या टीवी वाले कमरे में नमाज पढ़ना कैसा है, नमाज हो जाएगी या नहीं? तो देखिए, ये जो एलसीडी वाला, टीवी वाला और जानदार की तस्वीर वाला कमरा है, इसमें अगर कोई मर्द हो या औरत नमाज पढ़ ले, तो नमाज मकरूह तहरीमी है। और मकरूह तहरीमी का हुक्म यह है कि वक्त रहते रहते, अगर वक्त बाकी है तो उसका इयादा वाजिब है। वो वाजिबुल इयादा होती है, यानी कि उसको लौटाना पड़ता है। इसकी मिसाल ये समझे कि आपने नमाज पढ़ी लेकिन आपकी नमाज हुई ही नहीं। एक तरीका ये है समझाने का कि नमाज हुई नहीं, क्यों? इसलिए कि लौटानी पड़ रही है। अलबत्ता अगर वक्त नहीं है और आपने उस कमरे में नमाज पढ़ ली, मिसाल के तौर पे आपने असर के 4 फर्ज पढ़े, लेकिन जैसे ही आपने सलाम फेरा तो मगरिब का वक्त शुरू हो गया, तो अब आपको उसका इयादा करने की ज़रूरत नहीं है। आपके ज़िम्मे से फ़र्ज़ उतर गया, लेकिन सवाब नहीं मिला। और अगर वक्त था तो फिर ये नमाज लौटाने का हुक्म था दूसरे कमरे में जाके। तो पता ये लगा कि जिसमें जानदार की तस्वीर हो, या फिर जो है एलसीडी हो या टीवी हो या कोई और ऐसी लग़वियात का अड्डा बना रखा हो उस कमरे को, तो फिर उस कमरे में नमाज पढ़ना मकरूह तहरीमी है। नमाज लौटानी पड़ेगी दूसरे कमरे में जाके, अगर इस कमरे में नमाज पढ़ ली। लिहाजा इस कमरे में नमाज ना पढ़े, इस कमरे में नमाज मकरूह तहरीमी है। अब तीसरे मसले की तरफ आ जाते हैं। तीसरा मसला कि औरतों के बढ़े हुए नाखून, इनके बारे में शरीयत का क्या हुक्म है?
تو دیکھیے اگر ناخون کے اوپر نیل پالش لگی ہوئی ہے یا آرٹیفیشل ناخون لگا رکھا ہے، تو اگر اس کو آرٹیفیشل ناخون کے ساتھ یا نیل پالش لگی ہوئی کے ساتھ یا نیل پینٹ، کوئی بھی ایسا پینٹ جو کہ اسکن تک پانی نہیں پہنچنے دے رہا یا آرٹیفیشل ناخون ہے، تو پھر نہ تو اس کا غسل ہوا اور نہ ہی وضو ہوا، اور جب غسل یا وضو ہی نہیں ہوا تو اس کی نماز بھی نہیں ہوئی۔ اچھے سے ذہن نشین کر لیجئے میری اس بات کو، اس کی نماز بھی نہیں ہوئی۔ البتہ اگر ناخون بڑے ہے، بڑے ناخون رکھنا یہ مناسب نہیں ہے، یہ حیوانوں کے طریقے ہے اور غیر مسلموں کے طریقے ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس کی نسبت اختیار کرے گا روز قیامت وہ انہی میں شمار ہوگا اور دنیا میں بھی وہ انہی میں شمار سمجھا جائے گا۔ تو غیروں کا طریقہ اختیار کر کے آپ کیوں جو ہے غیروں کی دعوت کو قبول کر کے باطل عقیدہ کو اپنانے کو تیار ہے؟ لہٰذا بڑے ناخن نہ رکھے۔ حیوان کا طریقہ ہے، یہ حیوانوں کے بڑے ناخن ہوتے ہیں، حیوان یعنی کہ جانوروں کے۔ تو اگر آپ کو کوئی ویسے کہہ دے کہ کسی عورت کو کہ اے جانور، تو اس کے سر پڑ جائے گی کہ نہیں پڑ جائے گی؟ لیکن اپنے ناخنوں سے آپ ثابت کر رہی ہے کہ ہاں جانور کی طریقے پہ آپ موجود ہیں۔ لہٰذا اپنے آپ کو جو ہے انسان کے دائرے میں رکھے، انسان بن کے رہے، اشرف المخلوق بن کے رہے۔ اللہ نے اشرف المخلوق بنایا ہے تو وہی بن کے رہے۔ تو بڑے ہوئے ناخن جو ہے یہ اچھی بات نہیں ہے۔ اگر آپ کے ناخنوں پہ نیل پالش، نیل پینٹ یا آرٹیفیشل ناخن لگے ہیں اور ان کے اندر پانی نہیں پہنچتا، اسکن تک پانی نہیں پہنچ رہا، تو پھر آپ کا نہ وضو ہوا، نہ غسل ہوا اور نہ نماز ہوئی۔ البتہ اگر بڑے ہوئے ناخنوں کے ساتھ آٹا اس میں پھنسا ہوا ہے یا کوئی اور میل کچیل پھنسا ہوا ہے، لیکن وہ اسکن کے اندر پانی پہنچنے سے منع نہیں ہے، یعنی کہ اسکن تک پانی پہنچ جاتا ہے، اور آپ نے غسل کیا یا وضو کیا اور پھر نماز پڑھی تو آپ کی نماز ہو گئی، لیکن بہتر نہیں ہے، مکروہ ہے۔ دھیان رکھیں مکروہ ہے۔ ایک بات اور، یہ جو گندگی ناخنوں کے اندر پھنسی ہوئی ہے، یہ جو ہے کھانے کے ساتھ پیٹ میں بھی داخل ہوتی ہے، جس سے کہ بیماریاں پیدا ہو جاتی ہے۔ اور ایک بات اور بھی لوگوں کو ہم نے کہتے ہوئے سنا ہے کہ بڑا ہوا ناخن جو ہے یہ مردار ہوتا ہے۔ مردار اس وقت ہوگا جب یہ جسم سے الگ ہو جائے گا۔ آپ نے دیکھا ہوگا جتنا ناخن بڑھتا چلا جائے گا اس کے اندر روح نہیں ہوگی، روح جسم وہیں تک ہوگی جہاں تک وہ کھال سے چمٹا ہوا ہے، چپکا ہوا ہے، جڑا ہوا ہے۔ جتنا بڑا ہوا ہوگا، جب آپ اس کو کاٹیں گے تو اس میں درد نہیں ہوگا، تکلیف نہیں ہوگی۔ تکلیف نہ ہونا اس بات کی علامت ہے کہ اس کے اندر روح نہیں ہے۔ جس حصے کے اندر روح ہے وہاں تکلیف ہوگی۔ آپ اپنے انگلی کو کاٹنے کے بعد اس کو الگ ڈال دیں، یہاں درد ہوگا، یہاں پر ہاتھ میں درد ہوگا، پورا بدن درد سے کرا اٹھے گا، لیکن اس کٹے ہوئے انگلی کے حصے کو آپ چاہے ہتھوڑے سے کوٹ ڈالے یا اس کا ریزہ بنا ڈالے یا اس کا قیمہ بنا ڈالے، تو آپ کو درد وہاں سے نہیں ہوگا، بلکہ یہاں روح ہے، یہاں درد ہوگا۔ لہذا کہ جس نے بھی ایک بات کہی ہے کہ بڑے ہوئے ناخن جو ہے مردار ہوتے ہیں، تو وہ صرف اس وجہ سے کہی ہے کہ اس ناخن کے اندر روح نہیں ہوتی، یعنی کہ جو بڑھ چکا ہے، حد سے زیادہ بڑھ چکا ہے۔ تو آپ مردار ناخن کے ساتھ بھی رہ رہی ہے، اس لیے ان سے بھی اجتناب کریں۔ امید ہے کہ یہ تمام مسائل آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔